कभी सोचा जिस उबर टैक्सी सर्विस ने पूरे पाकिस्तान में कार, रिक्शा, मोटरसाइकिल किराए पर लेने का सर दर्द खत्म कर दिया था, आज वही उबर पाकिस्तान में कहाँ है? जिस क्रीम ने उबर को पीछे छोड़ दिया था, अब वो क्रीम क्यों बोरिया बिस्तर लपेट रही है? और इन ड्राइव जिसने क्रीम को भी पीछे छोड़ दिया, क्या इसे यांगों का खौफ नहीं? एक डिसरप्टिव आइडिया, एक इनकलाब आखिर क्यों हार गया अपनी ही नकल के हाथों? क्या वजह है कि पाकिस्तान की मार्केट में असल कंपनियां नकल के हाथों दम तोड़ती जा रही हैं? आज की इस पुरस्कार कहानी का पर्दा चाक करते हैं। याद है वो जमाना, घर से निकलते ही पहला सवाल टैक्सी या रिक्शा कहाँ से मिलेगा। कम आबादी वाले इलाकों में तो ये तलाश करना और भी मुसीबत होता था। मिल भी जाए तो किराए का झगड़ा, जो जायज़ हो दे दीजिएगा जुमला सुनकर दिल डूब जाता था। फिर ड्राइवर का जायज़ किराया इतना होता कि गुमान होता कहीं ये चांद से तो नहीं आई। और अगर आप शहर के रास्तों से नावाकिफ हैं तो फिर 500 मीटर का सफ़र 5 किलोमीटर बन जाता था। ये था हमारा टैक्सी कल्चर। फिर आया एक तूफान जिसका नाम था उबर। उबर ने कैसे बदला सब कुछ। घर बैठे मोबाइल से गाड़ी बुक करवाई, किराया पहले से पता है, कोई तकरार नहीं, मालूमात और सिक्योरिटी के लिए सफ़र के दौरान लोकेशन शेयर कर दो। और अगर ड्राइवर का रवैया ख़राब हो, गाड़ी गंदी, नाकिस हो या जानबूझकर किसी लंबे रूट से गाड़ी लेकर जाए तो एक क्लिक पर शिकायत। और सिर्फ शिकायत ही नहीं बल्कि इसका मुकम्मल अजाला होता था। फिर वो ड्राइवर तो ऐसी गलती या ज्यादती करने का सोच भी नहीं सकता था। ये था एक असल डिसरप्शन, यानी एक अनोखा तख्लीकी ख्याल जिसने पूरे सफर के तस्वर को ही बदल डाला। सवारी को ड्राइवर और ड्राइवर को सवारी ढूंढ कर देना और दरमियान में अपना कमीशन लेना, ये था एक सादा सा मॉडल। लेकिन ये मॉडल पाकिस्तान में जादू चला गया अपना। लेकिन फिर क्या हुआ? उबर की कामयाबी देखकर उठ खड़े हुए क्रीम जैसे खिलाड़ी। उन्होंने पाकिस्तान में उबर को पीछे छोड़ दिया। इसने मकामी मार्केट को मजीद गहराई से देखा, लोगों का रवैया, इश्यूज, शिकायत और इनका बेहतर हल लेकर मार्केट में एंट्री मारी, जिसने उबर को पीछे छोड़ दिया। लोग धड़ाधड़ उबर को छोड़कर क्रीम की तरफ आ गए। लेकिन उबर इस सारे बदलते मंजर में अपने आप को दुनिया की नंबर 1 टैक्सी सर्विस का घुमंड लेकर जमूद में रही और अपने अंदर कोई जिद्दत पैदा नहीं की। बस यही जमूद था जिसने उबर को इन मल्टीनेशनल कंपनियों की लाइन में खड़ा कर दिया, जिनका एक दौर में तूती बोलता था, लेकिन आज इनका मार्केट में नाम तक बाकी नहीं है। क्रीम ने वक्त के साथ साथ उबर का शेयर तो ले लिया, लेकिन ड्राइवर्स की 2 नंबरी को ना पकड़ा, शिकायत का फौरी अजाला ना करना और कमीशन में कमी ना करना जैसी गलतियां जारी रखी, जिसने मार्केट में पब्लिक को एक नए शेयर होल्डर को जगह बनाने का मौका दे दिया। अब मार्केट में तीसरा प्लेयर इन ड्राइव आ गया। इसने उबर और क्रीम की निस्बत कमीशन कम रखा, शिकायत का बर वक्त अजाला किया, 2 नंबरी को कम से कम होने दिया और सबसे बढ़कर पुराने प्लेयर्स के बुनियादी मॉडल में सिर्फ एक छोटी सी तब्दीली की, यानी सवारी को अपनी मर्जी का किराया तय करने का इख्तियार दे दिया। अब आप ऐप पर बताएंगे कि आप फलान ट्रिप के लिए कितना किराया देना चाहते हैं। जो ड्राइवर मान जाए वो आ जाए। ये छोटी सी मकामी सोच और ये छोटा सा इनोवेशन गेम चेंजर साबित हुआ। इन ड्राइव ने देखते ही देखते क्रीम को भी पीछे छोड़ दिया। नतीजा, उबर तो पाकिस्तान से रुखसत हो चुकी थी, अब क्रीम भी अलविदा कह रही है। सवाल यह है, असल आइडिया अपनी ही नकल से हार क्यों गया? यहाँ 3 बड़ी गलतियां हुई हैं जो हर कारोबारी के लिए सबक है। नंबर 1, मकामी जरूरियात को नजरअंदाज करना। उबर और करीम का मॉडल फिक्स रेट पर चलता था। पाकिस्तान जैसी मार्केट में जहां कीमत हसासियत बहुत ज्यादा है, जहां सारिफ कंट्रोल चाहता है, इन ड्राइव का अपना कीमत बताओ का ऑप्शन बम साबित हुआ। यह कोई बड़ा टेक्निकल इनकलाब नहीं था, बस मकामी सारिफ की नफ्सियात को समझने वाली छोटी सी लेकिन जबरदस्त सोच थी। उबर और करीम ने इसे फौरी अपनाने में हिचकिचाहट दिखाई या बहुत देर की। ये थी पहली जानलेवा गलती जिसने उबर और करीम को मार्केट से आउट कर दिया। दूसरी थी 2 नंबरी को कंट्रोल करना।
اوبر اور کریم کے بہت سے ڈرائیورز 2 نمبری پر اتر آئے تھے اور وہ اپنا منافع اور پیسہ بڑھانے کے لیے بہت سے حربے اپناتے تھے۔ پہلے ایک رائڈ بک کی، پھر دوسری زیادہ منافع والی سواری ملنے پر پہلی بکنگ کینسل کر دینا، ایپ پر ایکسٹرا سٹاپ یا ویٹنگ ٹائم کا بٹن دبا کر اصل کرایہ بڑھا دینا، کیش پیمنٹ پر زور دینا، ایپ پر کیش آپشن بند کرنے کے باوجود زبردستی کیش لینا تاکہ کمپنی کا کمیشن نہ دینا پڑے۔ اوبر اور کریم ان بدعنوانیوں کو روکنے، ڈرائیورز کو ٹرین کرنے یا صارف کے لیے شکایات کا نظام کو مؤثر بنانے میں ناکام رہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ صارف کا اعتماد ٹوٹا۔ یہ تھی دوسری بڑی غلطی، اپنے پلیٹ فارم پر معیار اور شفافیت برقرار نہ رکھ پانا۔ اب ہم آتے ہیں تیسری اور سب سے خطرناک غلطی جو سب بڑی بڑی کمپنیز کرتی ہیں، کیونکہ اس کے پیچھے وجہ ایک ہی ہوتی ہے۔ اوبر اور کریم نے تیسری بڑی غلطی یہ کی کہ جب مارکیٹ میں ان کے مقابلے کی بہت سی اور کمپنیاں آنے لگیں، چونکہ نئی آنے والی کمپنی کے سامنے اوبر اور کریم کا آئیڈیا، ان کا پریکٹیکل ایکسپیرینس اور سوسائٹی میں ان کا فیڈ بیک سب کچھ سامنے تھا، تو انہوں نے اس قدر اپنے کسٹمرز کو لچک، سہولیات، کم ریٹ، کم کمیشن اور زیادہ آپشن دیے۔ اوبر اور کریم کو اپنے اندر جدت لا کر ان سے بہتر آفرز دینی چاہیے تھی تاکہ ان کی بنی بنائی مارکیٹ اور کمیونٹی دوسری کمپنیوں کے پاس نہ جاتی، لیکن ان دونوں نے اپنے آپ کو مارکیٹ کا مالک سمجھ لیا تھا اور تصور کر لیا تھا کہ ہمیں کبھی زوال ہی نہیں آنا، لہٰذا دونوں نے اپنے کمپیٹیٹرز یعنی مقابلے میں آنے والوں کو کوئی اہمیت دی ہی نہیں اور انہیں سیریس لیا ہی نہیں۔ بس پھر کیا تھا، ان ڈرائیو مارکیٹ میں آیا، اس کا آئیڈیا کلک ہوا اور اس کے پیچھے کھڑا تھا یانگو۔ اس نے دونوں آپشن دیے، یعنی ان ڈرائیو والا کرایہ طے کرنے کا آپشن بھی اور اوبر کریم والا فکس کرایہ والا آپشن بھی۔ فکس کرایہ اکثر ان ڈرائیو کی نسبت سستا ہوتا تھا، پروموشنز اور ڈسکاؤنٹ دیے، نئے آنے والوں کو طرح طرح کی آفرز دی۔ بس پھر کیا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے اوبر اور کریم جو کبھی آن لائن ٹیکسی سروس میں بے تاج بادشاہ تھے اور ان کے مقابلے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، وہ اپنی جگہ کھو بیٹھے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا یہ کہانی صرف اوبر اور کریم کی ہی ہے یا کوئی اور شاہکار کمپنیاں بھی یہ غلطیاں کر کے صفحہ ہستی سے غائب ہو چکی ہیں۔ سب سے پہلے یاد کیجئے نوکیا کو، موبائل فون کی دنیا کا بادشاہ، پوری دنیا میں جس نے اپنا لوہا منوایا، لیکن جب اسمارٹ فون کا دور آیا تو نوکیا اپنی پرانی کامیابیوں میں کھویا رہا۔ وہ تبدیلی کی رفتار کے ساتھ نہ چل سکا، بس وقت نے اسے مہلت نہ دی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ زمانے کی دوڑ سے اتنا پیچھے رہ گیا کہ اب سینکڑوں کمپنیاں اربوں کا بزنس کر رہی ہیں، لیکن نوکیا اسمارٹ فون کی دنیا میں ہار گیا، صرف اور صرف تبدیلی کو اپنانے میں ناکامی سے۔ کچھ ایسا ہی حال ہمارا مسلمانوں کا ہے۔ ہمارا ایک تابناک ماضی رہا ہے، ہم نے دنیا کے اوپر حکومت کی ہے، بڑے بڑے سائنسدان اور جیت شخصیات پیدا کی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے زمانے کی تبدیلیوں کو اور ضرورتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے آپ کو بہتر نہیں کیا۔ نتیجہ آج ہم قصہ پارینہ بنتے جا رہے ہیں، دنیا کی دوسری قومیں ہم پر حکومت کر رہی ہیں اور ہم جو کبھی دنیا کے اوپر حکومت کرتے تھے آج ان کی غلامی اور ان کی پابندیوں کے مطابق زندگی گزارنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ ناظرین، اوبر اور کریم کی یہ رخصتی ایک بہت بڑا سبق ہے، کسی بھی بزنس کی کامیابی کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں۔ نمبر 1، اپنے بنیادی آئیڈیا پر مت اتراؤ۔ کوئی بھی آئیڈیا چاہے کتنا ہی انوکھا کیوں نہ ہو، اسے بہتر بنانے کی گنجائش ہمیشہ ہوتی ہے۔ نمبر 2، مقامی صارف کی آواز سنیں، قیمت کنٹرول کریں، لچک پیدا کریں، یہ سب صارف کے لیے بہت اہم ہیں، انہیں نظر انداز نہ کریں۔ نمبر 3، اپنے پارٹنرز یعنی ڈرائیورز کو مینج کریں۔ پلیٹ فارم کی ساکھ صارف اور ڈرائیور دونوں کے رویے پر منحصر ہے، بدعنوانی کو برداشت نہ کریں۔ نمبر 4، مقابلہ بازی کی آنکھ بند کر کے مت بیٹھیں، جب کوئی نیا کھلاڑی بہتر اور سستا آپشن لے کر آئے تو فوری رد عمل دیں۔ سستے ریٹس اور لچکدار آپشنز اب یانگو کی مضبوطی ہیں۔ نمبر 5، مسلسل انوویٹ رہیں۔ ایک بار کامیاب ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہمیشہ کامیاب رہیں گے۔ نئے فیچرز، بہتر صارف تجربہ، سستے ریٹس پر توجہ دیں۔ اوبر اور کریم کی رخصتی ایک بہت بڑا سبق ہے، یہ مارکیٹ کسی کے باپ کی ملکیت نہیں ہے۔ جو مقامی ضروریات سمجھے گا، جو صارف کے درد دور کرے گا، جو شفاف رہے گا اور جو مسلسل بہتر اور سستا ہوتا رہے گا،
वही मार्केट में कामयाब होगा। अब निगाहें यांगो और इंट्राई पर हैं। देखते हैं इनकलाब लाने वाला कौन बनता है और इनकलाब का शिकार कौन होता है, क्योंकि आज की डिजिटल दुनिया में कामयाबी आर्जी है और तब्दीली वाहिद मुस्तकिल हकीकत है। सोच रहे हैं? शेयर ज़रूर करें। हमें कमेंट्स में बताएं आपके ख्याल में अगला कौन सा प्लेटफॉर्म राज करेगा, यांगो, इनड्राइव या कोई नया नाम। और याद रखिए, मार्केट में जिंदा रहना है तो बदलते रहिए, बेहतर होते रहिए। ज़रूर कीजिए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। अगली वीडियो में मिलते हैं किसी और कारोबारी जंग की कहानी के साथ।